वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। खबर है कराची से, जिसके इलाके डिफेंस से जंजीरों में जकड़ी खातून को बाजियाब करवा लिया गया। पुलिस ने घर की तीसरी मंजिल का दरवाजा तोड़ा तो कमरे में खातून जंजीरों से जकड़ी हुई मिली। बांधा हुआ है। हाँ बेटा आ जाओ, आराम से चुप हो जाओ, कोई मसला नहीं। चोट नहीं कर, मैं आ गया। आगे साहब, अगर जब आपको जगह आप पीछे हटो। ये जंजीरों से बंद है, ऐसे ही जंजीरी में ऐसे ही दी है। आजाद है, आजाद मतलब इसी जगह पे है। गरम हो गया। नाम क्या है? फातिमा। और शोर का नाम क्या है? लतीफ। छोटे कहने बस ये अभी जा तक बांध कर दें, और ये सुबह से बांधा हुआ है। कब बुलाया था आपको? 9 बजे सुबह। तो कब से बांधा हुआ है? 9:30 बजे। इस हवाले से हम उनसे मजीद तफसीलात लेंगे। सलमान, पहले तो ये बताएगा, पुलिस तक इतला कैसे पहुंची कि इस मंजिल पर एक खातून कैद है? देखें, खातून की रोने और चिल्लाने की आवाजें सुन के जो एतराफ के फ्लैटों के रिहायशी थे, उन्होंने पुलिस को 15 पर इत्तला दी। 15 पर जब पुलिस मौके पर पहुंची तो फ्लैट का दरवाजा बाहर से बंद था। खातून रोती और चिल्लाती हुई सुनाई दे रही थी। पुलिस ने बाहर का दरवाजा तोड़ के घर के अंदर दाखिल हुई तो खातून को गैलरी में जंजीरें बांध कर कैद करके रखा गया था। 3 मुकामात पर जंजीरें बांधी थी। एक गले में जंजीरें बांध कर ताला डाला गया था, हाथों और पैरों पर भी जंजीर डाली गई थी। खातून कहती है सुबह 9:30 बजे से इसको कैद करके इसका शौहर फरार हो गया था। शौहर खातून के मोबाइल फोन भी लेकर चली गया। फातिमा इसका नाम है। साबका शौहर का नाम लतीफ है, जिसने बुलाया था कि इन दोनों का केस अदालत में चल रहा है खर्चे के हवाले से। खातून के 3 बच्चे भी हैं। साबका शौहर से खर्चा देने के लिए बुलाया था, लेकिन इस खातून को जंजीरों में बांधकर इसका साबका शौहर लतीफ फरार हो गया। पुलिस दोपहर को इसके घर पहुंची। तो सलमान, क्या ये खातून इस घर में अकेली थी? देखें, ये अपने साबका शौहर के घर पे आई थी। ये खातून रहती है शीरी जिना कॉलोनी में अपने वालिदैन के पास। इन दोनों मियां बीवी में अलहदगी हो चुकी है और दोनों का मामला अदालत में जेर समाअत है। और केस में बच्चों के हवाले से खर्चा देने के मामला अभी चल रहे हैं। खर्चा देने के लिए ही साबका तो शौहर ने सलमान, इस घर में ये खातून सिर्फ अकेली कैद थी या कोई और भी था जब पुलिस आई वहां पर? देखिए, जब पुलिस आई थी तो खातून सिर्फ घर में अकेली थी। इसका शौहर के साथ ही यहाँ पे रहती थी पहले, लेकिन अब इस घर में कोई नहीं रहता, सिर्फ इसके साबका शौहर ही यहाँ पे रहता था। वो इसको कैद करके फरार हो गया। तो इसके साबका शौहर को अभी तक गिरफ्तार किया गया या नहीं? पुलिस कह रही है कि उसकी गिरफ्तारी के लिए टेक्निकल बुनियादों पर काम कर रहे हैं, लेकिन अब तक उसके कोई शवाहिद नहीं मिले। लतीफ इसका नाम है। अब पुलिस फ्लैट वालों से भी तो सलमान, अभी तक पुलिस ने FIR काटी है? देखें, पुलिस ने वाकये का मुकदमा दर्ज कर लिया खातून बाजियाब होने वाली खातून की मुद्दइयत में, और खातून का बयान रिकॉर्ड करने के बाद अब इसको घर इसके रवाना कर दिया गया है। पुलिस कहती है जो इस वाकये में इसका शौहर है उसकी गिरफ्तारी की भी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन अब तक ये कानून की गिरफ्त में नहीं आ सका है। ठीक है, सलमान लोधी इस हवाले से आगाह कर रहे थे, शुक्रिया आपका। सब नाम क्या है? फातिमा। और शोर का नाम क्या है? लतीफ। छोटे कहने बस ये अभी जा तक बांध कर दें, और ये सुबह से बांधा हुआ है। कब बुलाया था आपको? 9 बजे सुबह। तो कब से बांधा हुआ है? 9:30 बजे। जब जंजीर बांधे तो आपने शोर नहीं किया? पहले टेप और रस्सी से बांध दिया था, फिर दोपहर ये जो है ना ये वाला बेड के साथ बांध दिया, तो बेड की मैंने फटी तोड़ी है। क्या बोल के गया था कि आधे घंटे में वो आ रहे हैं। उसके बाद बुलाया क्यों था आपको? जो है वो वकील का काम था। आपके बच्चे हैं? जी, मेरे 3 बच्चे। किधर है बच्चे? अम्मी के पास। तो आपके फोन कहाँ है? उसके पास है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने KP में विफाकी तरक्याती मनसूबों के लिए कमेटी बना दी। कमेटी के सरबराह विफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल होंगे। ये कमेटी पेशावर का दौरा करके मनसूबों की पेशरफ्त का जायजा लेगी। खैबर पख्तूनख्वा के अवामी नुमाइंदों से मुलाकात में वजीर आजम ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के मसाइल का मुकम्मल इदराक है। विफाकी हुकूमत मसाइल के पायदार हल के लिए संजीदा इक़दाम कर रही है। शहबाज शरीफ ने यह भी कहा, विफाकी तरक्याती मनसूबों की बरवक्त तकमील हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। अवामी नुमाइंदे भी मसाइल के हल को पहली तरजीह बनाएं। वजीर आजम ने वाज़ेह किया, नौजवानों के लिए मेरिट पर लैपटॉप की पॉलिसी आइंदा भी जारी रहेगी। कुरान पढ़ लें, हथियार वालों से सलूक का पता चल जाएगा। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है, अडियाला के बाहर अमन व अमान खराब किया तो निमट लेंगे। इनसे निमटने की बश खो गई है। जिनका काम मुज़ाकरात करना है वो जाने, मेरा काम दूसरा वाला है।
وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان تانگے کی سواریاں ہیں، ملک ڈیفالٹ کے خطرے سے نکل گیا، عالمی مالیاتی ادارے تعریفیں کر رہے ہیں۔ اسٹیٹ کے خلاف جب بھی کوئی ہتھیار اٹھاتا ہے، قرآن مجید میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ اس کا حل کیا ہے اور اس کو کس طرح ہینڈل کرنا ہے۔ آپ کی طرف سے احتجاج کا آئے دن جو ہے احتجاج کا اعلان کیا جاتا ہے، اڈیالہ کے باہر بھی اس طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے، امن و امان کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیا پلان رکھتے ہیں؟ اس قسم کا لا اینڈ آرڈر آئے گا تو اس حساب سے نبڑ لیں گے۔ پہلے بھی کافی دفعہ تو پریکٹس ہو گئی نبڑنے کی۔ میرا کام تو دوسرا والا مذاکرات جن کا کام وہ کریں گے۔ طریقے تحفظ آئین پاکستان ٹانگے کی سواریاں، اس سے آگے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ میں شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم ڈیفالٹ کے دہانے سے اب دنیا کے جو مالیاتی ادارے ہیں انٹرنیشنل اور پاکستان کی معیشت کی تعریف کریں۔ جنوبی وزیرستان میں خارجی دہشت گردوں کے حملے میں مولانا حافظ سلطان محمد شہید ہو گئے۔ رہنما JUI مولانا حافظ سلطان محمد کو وانا میں IED دھماکے کے ذریعے نشانہ بنایا گیا۔ JUIF کے امیر مولانا فضل الرحمان نے اپنی جماعت کے مخلص اور جرری رہنما مولانا سلطان محمد پر حملے پر گہرے دکھ کا اظہار کیا اور کہا یہ محض ایک فرد پر حملہ نہیں بلکہ اعتدال پسند، پرامن اور جمہوری فکر پر حملہ ہے۔ چیئرمین مرکزی علماء کونسل زاہد محمود قاسمی نے کہا دہشت گرد اسلام کے نام پر خون کی ہولی کھیل رہے ہیں، علماء کو نشانہ بنانا افراتفری پھیلانے کے مترادف ہے، فتنہ خوارج کا خاتمہ کیا جائے۔ ضلع خیبر کے علاقے تیرہ میں دہشت گردوں کے خلاف ممکنہ آپریشن، مکینوں نے نقل مکانی شروع کر دی، لوگوں کے قوائف درج کرنے کے لیے رجسٹریشن پوائنٹ قائم کر دیے گئے۔ قاضی محمد رؤف آفریدی کی رپورٹ۔ میدان سے نقل مکانی ہو رہی ہے۔ سیکورٹی فورسز کی جانب سے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن شروع کرنے کے فیصلے کے بعد تیرا کے علاقے میں مقیم افراد کو علاقہ خالی کرنے کے بارے میں آگاہ کر دیا گیا۔ یہاں پہ مسلح تنظیم آ چکے، عوام تنگ آ چکے، یہاں پہ عوام کا زندگی ناممکن ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے پیندی چنہ میں رجسٹریشن پوائنٹ قائم کر کے رجسٹریشن شروع کر دی۔ نادرہ دفاتر سے ویریفیکیشن کے بعد متاثرین کو سم کارڈ جاری کر کے امدادی رقم منتقل کی جائے گی۔ متاثرہ خاندان کو کرائے کے مد میں 22,000 روپے دیے جائیں گے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ قاضی محمد رؤف آفریدی، ARY نیوز، پیندی چینہ، تیرہ۔ ایران میں مظاہرین شہروں پر قبضہ کر رہے ہیں، ٹرمپ کا دعویٰ۔ امریکی صدر نے کہا کہ ایران نے اپنے لوگ قتل کیے تو کارروائی کریں گے، ایران میں داخل نہیں ہوں گے لیکن سخت ضرب لگائیں گے۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ گرین لینڈ پر قبضہ نہ کیا تو وہاں چین اور روس آ جائیں گے۔ It looks to me that the people are taking over certain cities, watching the situation very carefully. I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past, we will get involved. It doesn't mean boots on the ground, but it means hitting them very, very hard where it hurts. So Russia or China going to Greenland, which if we don't take Greenland, you're going to have Russia or China as your next door neighbor. That's not going to happen. ایران نے امریکہ کے خلاف اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو خط لکھ دیا۔ ایرانی سفیر برائے اقوام متحدہ امیر سعید ایروانی نے لکھا امریکی پالیسیاں عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں۔ ایران میں عدم استحکام پھیلانے کے امریکی اقدامات غیر قانونی اور غیر ذمہ دارانہ ہیں، UN چارٹر اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہیں۔ ایرانی سفیر نے لکھا کہ امریکہ اسرائیل کے ساتھ مل کر اشتعال اور تشدد کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے۔ پاکستان نے شہریوں کو ایران کے غیر ضروری سفر سے منع کر دیا۔ دفتر خارجہ نے ایڈوائزری جاری کر دی کہ پاکستانی شہری غیر ضروری طور پر ایران نہ جائیں۔ تہران میں پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو نے کہا کہ پاکستانیوں کے لیے سفارت خانے میں خصوصی ڈیسک بنا دی۔ پاکستان اسکول کے بچے کل کی فلائٹ سے بھیج رہے ہیں۔ نے بالکل ایشو کی ہے ایڈوائزری نان اسینشل ٹریول کو روک دیں ایران میں اور اپنی سیفٹی کے اوپر بہت زیادہ فوکس کریں۔ ایمبیسی کے اندر ایک یونٹ بنا دیا ہے جو 24/7 اویلیبل ہے، اس میں 3 آفیسرز ہیں، ایمبیسی کا سٹاف ہے، ایمبیسی کی لینڈ لائنز ہم نے دے دی ہیں، مشہد کونسلیٹ میں بھی نمبر ہم نے دے دی ہیں، وہاں پہ بھی ایک یونٹ قائم ہو گیا ہے، زاہدان کونسلیٹ کے نمبر بھی ہم نے دے دی ہیں۔ جو پرابلم آ رہی ہے کہ اس وقت ایران میں انٹرنیٹ کا کمپلیٹ بلیک آؤٹ ہے، ٹیلی فون لائنز بھی اکثر جگہ پہ کام نہیں کر رہی، اسٹوڈنٹس اس لیے بہت پریشان ہیں، اپنی فیملی سے رابطہ نہیں کر پا رہے۔ پاکستانی اسکولوں کے بچے تہران میں تھے، وہ مشہد سے کل تبان ایئر لائنز پہ پاکستان چلے جائیں گے۔ چھٹیاں تو انہوں نے کر دی ہوئی ہیں اور جو کلاسز ہو رہی ہیں وہ آن لائن ہو رہی ہیں، فلائٹس چل رہی ہیں، جو ایئرپورٹس ہیں وہ آپریشنل ہیں، کچھ فلائٹ سسپینڈ ہوئی ہیں۔ زائرین کے ساتھ بھی ہم رابطے میں ہیں۔
पाकिस्तान पुरतशद्दुद तरीके से ईरान में हुकूमती निज़ाम की तब्दीली की हिमायत नहीं करता। अमरीकी जरीदे दी नेशनल इंटरेस्ट ने लिखा, वाशिंगटन में वेनेजुएला के बाद ईरान अगला हदफ बनाने का तस्वुर मजबूत हुआ। अमरीका का अहम शिराकतदार पाकिस्तान ईरान के खिलाफ कार्रवाई का हामी नहीं है। पुरतशद्दुद तरीके से हुकूमती निज़ाम की तब्दीली से दहशतगर्दों को तक़वियत मिलेगी। ईरान में रिजीम चेंज से फितना हिंदुस्तान को पनाहगाह और हथियार मुयस्सर आ सकते हैं। पाकिस्तान मगरबी सरहद पर जंग और बेअमनी बर्दाश्त नहीं कर सकता। सूरत हाल फौजी हल नहीं, सिफारती रास्ते की तरफ इशारा करती है। अमरीका को इलाकाई शिराकतदारों को इस्तेमाल में लाना चाहिए। अमरीका को चाहिए ऐसे शिराकतदारों से फायदा उठाए जिनका इस्तेहकाम में हकीकी मफाद हो। पाकिस्तान सूरत हाल में मदद कर सकता है, वो पहले ही कशीदगी कम करने में मसरूफ है। ईरान में मुदाखलत से खित्ता गैर मुस्तहकम हो जाएगा। मुस्तकबिल की राह पाकिस्तान जैसे मुल्कों की दूर अंदेश रियासती हिकमत अमली और सिफारतकारी से मुतय्यन होती है। अमरीकी जरीदे की रिपोर्ट साबित करती है, ईरान में हालिया कशीदगी पर पाकिस्तान की बेहतरीन सिफारतकारी मरकज़े निगाह है। इलाकाई तनाज़ों के खात्मों और अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की सिफारतकारी अहम करार दी जा रही है। इसराइल ईरान में जारी हंगामों से फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा खाकान फैदान कहते हैं, ईरान में मुजाहिरों के असरात तल अबीब के लिए मजीद सियासी और सिक्योरिटी मसाइल पैदा कर सकते हैं। मौजूदा सूरत हाल इसराइल के हक में नहीं, इससे मुश्किलात बढ़ सकती हैं। खित्ते में कशीदगी बढ़ रही है, इसराइल को इश्तियाल अंगेजी से गुरेज करना चाहिए। तुर्किया खित्ते में अमन इस्तेहकाम के फरोग के लिए अपनी सिफारती कोशिशें जारी रखेगा। तुर्की भी पाकिस्तान और सऊदी अरब के दिफाई इत्तेहाद में शामिल होने का ख्वाह। बैनुल-अक़वामी खबररसा इदारे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट, कहा पाकिस्तान तुर्की और सऊदी अरब के इत्तेहाद से मशरिक़ वुस्ता और इससे बहुत आगे तक ताकत का तवाज़ुन तब्दील हो जाएगा। खित्ते के तनाज़ात ने मुल्कों को मजबूर किया कि वो दोस्तों और दुश्मनों के हवाले से हिकमत अमली बनाएं। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने सितंबर 2025 में एक मुआहिदे पर दस्तखत किए थे, जिसके मुताबिक एक मुल्क पर जारियत दोनों मुल्कों पर जारियत तस्वुर की जाएगी। इराक का पाकिस्तान के JF-17 थंडर फाइटर और सुपर मशाक ट्रेनर तैयारों में दिलचस्पी का इजहार। सरबराह पाक फजाइया एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने बगदाद में इराकी फजाइया के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल से मुलाकात की। दो तरफा फौजी ताउन और मुश्तरका तरबियत बढ़ाने पर बातचीत हुई। दिफाई ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने का आज़म जाहिर किया गया। इराकी एयर चीफ ने पाक फजाइया की पेशा वराना महारत और जदीद टेक्नोलॉजी की तारीफ की। JF-17 थंडर फाइटर और सुपर मशाक ट्रेनर तैयारों में दिलचस्पी भी जाहिर की। पाक फजाइया के सरबराह ने इराकी फजाइया को तरबियत और सलाहियत साजी में ताउन की यकीन दहानी कराई। पाक बहरिया का जमीन से फजा तक मार करने वाले LYNT मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। शिमाली बहरा अरब में तरबियती मशकों के दौरान मिसाइल तजुर्बा वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम से किया गया। ISPR ने बताया, मिसाइल ने कामयाबी से फजाई हदफ को निशाना बनाया। खुले समंदर में बगैर पायलट बहरी जहाज के कामयाब आजमाइशी तजुर्बात भी किए गए। बगैर पायलट बहरी जहाज ने तेज रफ्तारी, मजबूती और मिशन की सलाहियतों का अमली मुजाहरा किया। कामयाब तजुर्बे पर सरबराह पाक बहरिया ने कहा, समंदरी दिफा यकीनी बनाने के लिए हम वक्त तैयार हैं। मश्क जदीद बहरी जंग के बदलते तकाजों की तरफ संगे मील साबित होगी। फैसलाबाद से आपको खबर देंगे, जहां बार इलेक्शन के दौरान नामालूम शख्स की फायरिंग और लोगों के हुजूम में मुलजिम ऑटोमेटिक हथियार से गोलियां चलाता रहा। फैसलाबाद में बार इलेक्शन के दौरान नामालूम शख्स ने फायरिंग की और लोगों के हुजूम में मुलजिम ऑटोमेटिक हथियार से गोलियां चलाता रहा। पंजाब में सर्दी की छुट्टियां एक हफ्ता बढ़ा दी गई। सूबे भर में तालीमी इदारे अब 19 जनवरी से खुलेंगे। सूबाई वजीर तालीम राना सिकंदर हयात ने बताया, ये फैसला मौसम की शिद्दत और तलबा की सेहत को मद्देनजर रखते हुए किया गया। उन्होंने मकामी इंतजामिया को हिदायत की है कि वो अपने अजला में फैसले का निफाज यकीनी बनाएं। शदीद सर्दी के बावजूद हुकूमत सिंध का स्कूल खुले रखने का फैसला। सरकारी और निजी तालीमी इदारे 2 हफ्ते के लिए सुबह 9 बजे खुलेंगे। पुराने शेड्यूल के मुताबिक बंद होंगे। सूबाई वजारत तालीम के नोटिफिकेशन में बताया गया कि तालीमी इदारे 12 जनवरी से 26 जनवरी तक सुबह 8 बजे के बजाय 9 बजे खुलेंगे। वजीर तालीम सिंध सरदार शाह ने बताया, ये फैसला वजीर आला से मुशावरत के बाद किया गया। मेयर कराची मुर्तजा वहाब की वजीर आला KP को निहारी खिलाने की पेशकश। कहा, सुहेल आफरीदी बंस रोड आए, निहारी खिलाएं।
لیکن قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ پی پی رواداری پر یقین رکھتی ہے۔ ہم نے پی ٹی آئی کا نہیں بلکہ ایک صوبے کے منتخب وزیر اعلیٰ کا استقبال کیا۔ پی ٹی آئی کو خوش آمدید نہیں کہا، ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو منتخب وزیر اعلیٰ کراچی آیا تھا۔ یہ شو کرتا ہے برداشت کا مادہ پاکستان پیپلز پارٹی میں اور سندھ حکومت میں ہے۔ سیاست کرنی ہے وہ سیاست کرے، لیکن قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی۔ کراچی شہر میں جہاں کہیں بھی وہ گئے، مجھے 100-200 لوگ نظر آئے، ان لوگوں نے ان کو ویلکم کیا۔ میں آفریدی صاحب کو یہ کہوں گا کہ ان کو آنا ہے پریس کلب، وہ 100 بسم اللہ آئیں، ان کو آنا ہے بنس روڈ، وہ 100 بسم اللہ بنس روڈ آئیں، جاوید نیاری پہ نیاری کھائیں۔ میں تو کہا تھا میں ان کو نیاری کھلاتا۔ پی ٹی آئی کو کراچی میں جلسے کے لیے NOC جاری۔ حلیم عادل شیخ کا باغ جناح کے باہر سڑک پر جلسہ کرنے کا اعلان۔ کہتے ہیں کل 2 بجے سہیل آفریدی مزار قائد پر حاضری دیں گے، اس کے بعد باہر سڑک پر عوام سے خطاب کریں گے۔ حکومت کی پرمیشن نہیں، یہاں تو وفاق کی بھی پرمیشن چلے گی۔ سمیع اللہ کلیم اللہ کھیلا گیا ہمارے ساتھ۔ ہم کسی پنگ پونگ میں آنے والے نہیں ہیں۔ ہم یہ نہیں کرنا چاہتے کہ باغ جناح کی چھلانگیں مار کے اندر آئیں۔ ہم اعلان کرتے ہیں کل 4 بجے کی بجائے 2 بجے چیف منسٹر سہیل خان آفریدی صاحب مزار قائد پہ حاضری دیں گے، اور اس کے بعد باغ جناح کے اندر نہیں، باغ جناح کے باہر ایڈریس۔ اور صوبائی وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ کے بیان پر رد عمل دیا ہے اور کہا ہے کہ پی ٹی آئی قیادت کو واضح طور پر آگاہ کر دیا گیا تھا کہ انہیں باغ جناح میں جلسے کی اجازت ہے اور وہاں جلسہ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پی باغ جناح میں موجود تھے اور ہم نے خود پی ٹی آئی قیادت کو بتا دیا تھا کہ وہ جلسہ کر سکتے ہیں، اس کے بعد سڑک پر جلسے کی بات کرنا مناسب طرز عمل نہیں۔ ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ جلسے کے حوالے سے پی ٹی آئی کو جس نوعیت کے تعاون کی ضرورت ہو، حکومت اس کے لیے گراؤنڈ میں جلسے کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی کو باغ جناح میں جلسہ کرنا ہوگا۔ باغ جناح کا مطالبہ پی ٹی آئی نے خود کیا تھا۔ باغ جناح وفاق کے پاس ہے، اس لیے اجازت نامے سے متعلق رسمی کارروائی میں تاخیر ہوئی۔ پی ٹی آئی جو بھی سپورٹ چاہتی ہے ہم تیار ہیں، سڑک پر جلسہ کرنا مناسب نہیں ہوگا، سڑک پر جلسہ عوام کے لیے تکلیف کا باعث بنے گا۔ تو اب صوبائی وزیر بلدیات سندھ سید ناصر حسین شاہ نے پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ کے بیان پر رد عمل بھی دیا ہے اور کہا ہے کہ پی ٹی آئی قیادت کو واضح طور پر آگاہ کر دیا تھا کہ انہیں باغ جناح میں جلسے کی اجازت ہے اور وہاں جلسہ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے پی باغ جناح میں موجود تھے اور ہم نے خود انہیں جلسے کی اجازت دی تھی۔ ناصر حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ ناصر حسین شاہ صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ بتائے گا آپ کی پی ٹی آئی قیادت سے بات ہوئی ہے اس حوالے سے؟ جی بالکل، میرا مسلسل رابطہ رہا ہے اور انہوں نے خود باغ جناح کے لیے اپلیکیشن دی تھی اور وہاں پہ وہ جلسہ کرنا چاہ رہے تھے۔ اس کے لیے ایک پروسیس ہوتا ہے کیونکہ باغ جناح جو ہے وہ فیڈرل بھی اس میں ہے، ان کی اجارے میں، تو اس وجہ سے ہم نے وہاں بھی رابطہ کیا اور اس کے لیے تھوڑا پروسیس ہوا ہے اور ابھی ان کو پرمیشن دے دی گئی ہے۔ ابھی میں نے بیان سنا تھا حلیم عادل صاحب کا، جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ یہ انہوں نے غلط بیانی سے کام لیا اور ہمیں انہوں نے دینی نہیں تھی، تو ابھی یہ جو پرمیشن دی ہے یہ کس لیے دی ہے، اور اب جلسے میں ابھی ٹائم ہے۔ اس وقت اگر ان کو کوئی ایشوز ہیں تو ہم ان کو مکمل طور پر سپورٹ کر رہے ہیں گے۔ ان کو چیئرز کا کہہ رہے تھے کوئی وینڈر چیئرز کیسے پرووائڈ کرے گا، تو اس کے لیے ہم حاضر ہیں، وہ ہم بھی ان کو کہتے ہیں۔ دوسرا تو ناصر حسین شاہ صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم سڑک پر جلسہ کریں گے۔ دیکھیں، ہم نے انہیں شروع میں ہی کہا تھا کہ سڑکوں پر جلسہ کرنے سے لوگوں کو تکالیف ہوتی ہیں، روڈ بلاک ہوتے ہیں، فیملیز، ایمبولینسز، اور جلسہ گراؤنڈ میں ہو بہتر۔ انہوں نے خود مانگی تھی اجازت کہ ہمیں وہاں پہ دیں، اب وہ اجازت مل گئی ہے۔ اب ہم تو کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کو کرسیاں چاہیے، کرسیاں پہنچا رہے ہیں، کنٹینر چاہیے، کنٹینر پہنچا رہے ہیں، دیگر جو چیزیں چاہیے۔ بندے کم ہو رہے ہیں تو ہم چلے بندے بھی پہنچا دیتے ہیں، اور کیا کرے پیپلز پارٹی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ناصر حسین شاہ صاحب وقت دینے کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آواز نیوز۔